बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका होस्ट हिशाम। नाज़रीन, इंटरनेशनल न्यूज़ राउंड अप की एक और एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं, जहां हम बहुत ही दिलचस्प बैनुल अक़वामी ख़बरों को आप तक इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो आज भी मेरे पास कुछ बहुत ही दिलचस्प बैनुल अक़वामी सतह की ख़बरें हैं जो आप तक इस वीडियो के ज़रिए पहुँचाई जाएंगी। तो देखते रहिए करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, फ़िलिपाइंस में एक फ़ौजी तैयारा C-130 क्रैश हुआ है, जिसके नतीजे में 50 के करीब लोग जाँ बहक जबकि 50 के करीब ही लोग ज़ख्मी हुए हैं। इस तैयारे पर तकरीबन 96 के करीब सोल्जर्स जो है वो मौजूद थे, जो फ़िलिपाइंस में मौजूद अबू सायफ ग्रुप, जो कि एक इस्लामिक टेररिस्ट ग्रुप है या इस्लामिक मिलिटेंट ग्रुप है, उससे लड़ने के लिए जा रहे थे। तो तब ये तैयारा C-130 जो है क्रैश हुआ और इसके नतीजे में ये सानहा पेश आया। फ़िलिपाइंस के आर्म्ड फोर्सेस के चीफ जनरल सूबे जाना ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि ये तैयारा जो है इसने अपनी रनवे को मिस कर दिया था और फिर जब ये दोबारा लैंड होने के लिए पलटा तो तब इसमें कुछ पावर का मसला पेश आया, जिसकी वजह से ये वाक़या दरपेश आया और इसमें जो है वो बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हुआ है। अलबत्ता ये तफसीलात जो है वो बिल्कुल अभी इब्तिदाई हैं और इन्हें हतमी करार नहीं दिया जा सकता। हतमी तफसीलात जो है वो मुकम्मल तहकीक के बाद मीडिया के साथ शेयर की जाएंगी। इस सानहे में सिर्फ सोल्जर्स ही नहीं बल्कि ज़मीन पर मौजूद कुछ सिविलियंस भी इस हादसे की ज़िद में आकर जाँ बहक हुए हैं। और याद रहे कि ये तैयारा जो है वो हाल ही में इसी साल जो है वो फ़िलिपाइंस एयर फोर्स ने अमरीकी एयर फोर्स से हासिल किया था। इथियोपिया में जारी सिविल वॉर को रोकने के लिए तिग्रे में मौजूद बागी गिरोह ने अपनी चंद शराइत और मुतालिबात हुकूमत के सामने रख दिए हैं और कहा है कि जब तक इन मुतालिबात पर अमल दरामद नहीं हो जाता और उनकी यकीन दहानी नहीं करवा दी जाती, तब तक ये सिविल वॉर जो है वो जारी रहेगी और किसी किस्म का सीज़ वायर नहीं तस्लीम किया जाएगा। इथियोपिया में 10 के करीब सूबे मौजूद हैं जो कि ज़्यादा खुद मुख्तार हैं, उनको ज़्यादा जो है वो खुद मुख्तारियत हासिल थी। लेकिन 2018 में अबे अहमद ने इथियोपिया की हुकूमत का चार्ज संभाला तो उन्होंने अपने दायरे इख्तियार को वसी कर लिया और जो सूबों को दिए गए इख्तियारात थे उनमें खातिर ख्वाह कमी जो है उन्होंने अपनी पॉलिसीज़ के ज़रिए लाना शुरू कर दी। इस पर जो है वो बहुत से सूबों में जो है वो रंजिश पाई गई और ख़ास तौर पर तिग्रे में जो है वो एक मुसल्ला गिरोह इन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ खड़ा हो गया और उन्होंने इन पॉलिसीज़ को मानने से इनकार कर दिया, तस्लीम करने से इनकार कर दिया। तो गुज़िश्ता साल नवंबर में जो है वो अबे अहमद ने तिग्रे के इन बागियों पर जो है इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने हमारे एक फ़ौजी एयर बेस पर हमला किया है और वहाँ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा नुकसान किया है। तो इस चीज़ को जवाज़ बनाते हुए अबे अहमद ने तिग्रे के इन बागियों को दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया और इनके ख़िलाफ़ जंग का ऐलान कर दिया और बाकायदा अपनी फ़ौजें भी उन्होंने जंग के लिए भेज दी। तो शुरू में तो अदीस अबाबा और जो हुकूमती फ़ोर्सेस थी उन्होंने इन तिग्रे के इलाकों पर फतूहात हासिल करना शुरू की और वो बागियों पर हावी होते दिखाई दे रहे थे। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया तो फिर जंग का पांसा भी पलटना शुरू हुआ और फिर तिग्रे के बागी जो है वो ज़्यादा डोमिनेंट होकर सामने आए। उन्होंने अपने इलाके वापस हासिल करना शुरू किए और जो अदीस अबाबा की फ़ौजें हैं उनको पीछे धकेलना शुरू कर दिया और उनको पीछे धकेलने में काफ़ी हद तक कामयाब भी हो गए। अब इस 8 माह की जंग के दौरान जो है वो अब तक बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है। हज़ारों लोग दोनों तरफ से मारे जा चुके हैं, सिविलियंस का बहुत नुकसान हुआ है। तकरीबन 20 लाख से ज़ायद लोग जो है वो हिजरत करने पर मजबूर हुए हैं, उन्होंने अपने घर से बेघर हुए हैं। 4 लाख से ज़ायद लोग जो है वो कहत साली का शिकार हुए हैं और UN की रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर ये जंग मज़ीद चलती है तो 20 लाख के करीब मज़ीद लोग जो है वो इससे बुरी तरह मुतासिर हो सकते हैं और वहाँ पर बहुत बड़ा ह्यूमन क्राइसिस पैदा हो सकता है। तो अपनी शिकस्त को देखते हुए या फिर लोगों की खस्ता हालत को सामने रखते हुए अबे अहमद ने यकतरफा तौर पर सीज़ फायर का ऐलान कर दिया। तो इस पर जो है वो
TPLF نے جو ہے وہ ریئیکٹ کیا. انہوں نے کہا کہ یہ محض ایک مذاق ہے کہ آپ یک طرفہ طور پر جو ہے وہ جنگ بندی کا اعلان کر دیں, اور ہم اس جنگ بندی کو تسلیم نہیں کرتے. البتہ کچھ دن بعد جو ہے وہ اب جا کر انہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم جنگ بندی کی طرف آتے ہیں, لیکن اس کے لیے ہماری کچھ مطالبات ہیں, ہمارے کچھ شرائط ہیں, جس میں انہوں نے یہ شرط عائد کی ہے کہ سب سے پہلے تو تگرے میں ہماری حکومت کو تسلیم کیا جائے اور ہماری حکمرانی کو تسلیم کیا جائے. اس کے علاوہ جو ہے وہ یہاں پر ہمارے صوبے میں بنیادی ضروریات جیسے کہ بجلی وغیرہ اور اس کے علاوہ امداد کو بحال کیا جائے, مہیا کیا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ جو جنگی جرائم کیے گئے ہیں حکومتی فورسز کی جانب سے اس کی ایک آزادانہ تحقیقات کروائی جائے, اور جو مجرمان ہیں ان کو اس کی سزا دی جائے. اور جب تک ان مطالبات کو تسلیم نہیں کر لیا جاتا یا ان پر یقین دہانی نہیں کروا دی جاتی, تب تک کسی قسم کی جنگ بندی ہماری طرف سے نہیں ہوگی, اور ہم جو ہے وہ مسلسل مزید جو ہے وہ جنگ جاری رکھیں گے اور حکومت کو ٹف ٹائم دیتے رہیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ اب اس معاملے کا آگے چل کر کیا بنتا ہے, جنگ بندی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. البتہ عبے احمد کو چاہیے کہ وہ TPLF کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کرے, بات چیت کرے, انگیج کرے, اور مل کر مشترکہ طور پر کوئی لائحہ عمل تیار کیا جائے, کوئی بات چیت کے ذریعے کوئی اس کا مسئلے کا حل نکالا جائے, تاکہ وہاں پر جو مقیم لوگ ہیں ان کی زندگی کو کسی طرح سے آسان بنایا جا سکے اور ان کے لیے کچھ آسانی پیدا کی جا سکے. تو ان دونوں پارٹیز کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح نیگوسیشن پر آنا پڑے گا, اور اپنے جو ہے وہ ضد چھوڑنی پڑے گی, تھوڑے سے کمپرومائز کرنے پڑیں گے, تبھی جا کر یہ مسئلہ حل ہوتا دکھائی دے رہا ہے. ورنہ یہ جو جنگ ہے, سیول وار ہے, یہ آگے مزید طول پکڑے گی اور آگے اسی طرح چلتی رہے گی, اور لوگوں کا نقصان دونوں طرف سے ہوتا رہے گا. آج کی تیسری اور آخری خبر جو ہے وہ سائپرس سے لیتے ہیں. سائپرس میں اس وقت بہت بڑے پیمانے پر آگ لگی ہے جنگل میں, اور اسے سائپرس کی تاریخ کی بدترین آگ قرار دیا جا رہا ہے, جس نے اب تک تقریباً 50 مربع کلومیٹر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے, اور اس کی وجہ سے اب تک تقریباً جو ہے وہ 20 سے زائد گاؤں کو ہنگامی بنیادوں پر خالی کروایا جا چکا ہے. اس آگ کے جو شعلے ہیں ان سے اب تک تقریباً 4 لوگ جاں بحق ہو چکے ہیں. یہ شعلے جس طرح ہوا چلتی ہے تیز تو وہ ان کو ٹرانسپورٹ کرتی ہے اور وہ مختلف جگہوں پر جا کر گرتے ہیں, تو اس ساری وجہ سے جو ہے وہ تقریباً 4 لوگ اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں اس طریقے سے. اور حکومت جو ہے وہ ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ وہ کسی طرح سے اس آگ کو قابو کر سکے, اس کو ختم کر سکے اور آسانی پیدا کر سکے لوگوں کی زندگی میں. اور اس حوالے سے انہوں نے مختلف ممالک سے مدد کی بھی درخواست کی ہے, اور چند ایک ممالک نے مدد کے لیے حامی بھی بھر دی ہے, جن میں مجموعی طور پر برطانیہ, اٹلی, اسرائیل اور یونان وغیرہ شامل ہیں. اور جو برطانیہ کی ایئر فورس ہے وہ اپنے ہیلی کاپٹرز بھی لانچ کر چکی ہے, اور اس کے ذریعے وہ اس آگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہی ہے. اس کے علاوہ اور بھی دیگر اہم ممالک اور مختلف جو کمیشنز وغیرہ ہیں ان کے جو اہم رکن ہیں اور یا اہم شخصیات ہیں, وہ سائپرس کو یہ یقین دہانی کروا رہے ہیں کہ وہ اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور وہ ہر ممکن کوشش کریں گے کہ وہ سائپرس کی اس معاملے میں کسی طرح سے مدد کر سکیں, ان کو مدد فراہم کر سکیں. اس سے قبل سن 1974 میں سائپرس میں بہت بڑے پیمانے پر آگ لگی تھی اور اس نے بھی بہت زیادہ نقصان پھیلایا تھا, مگر رپورٹس کے مطابق جو یہ آگ ہے یہ 1974 کی آگ سے بھی کئی زیادہ بڑی ہے اور بہت زیادہ خوفناک ہے, اور اسے سائپرس کی تاریخ کی بدترین آگ قرار دیا جا رہا ہے مختلف ایکسپرٹس کی جانب سے. تو لیٹ سی کہ سائپرس کا بھی کیا ہوتا ہے, آگ کا کیا ہوتا ہے, کس طرح سے قابو پایا جاتا ہے, کون سی مشینری یوز کی جاتی ہے, کون کون سے ممالک جو ہے وہ عملی طور پر اس کرائسس میں سائپرس کی مدد کرتے ہیں, کس ایکوپمنٹ کے ذریعے کرتے ہیں, یا پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ رحمت کی بارش نازل ہوگی تو وہ اس آگ سے ان کو نجات دلائے گی. تو یہ ابھی دیکھنا پڑے گا, اس پر ہم نظر رکھیں گے. بہرحال آج کے جو ہے انٹرنیشنل نیوز راؤنڈ اپ سے فی الحال اتنا ہی. آپ ان حوالے سے جو ہے آپ جو بھی رائے رکھتے ہیں یا آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں یا کسی قسم کی کوئی اور انفارمیشن ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان اور دنیا بھر سے مزید تازہ ترین ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کرنٹ افیئرز یوٹیوب چینل.